चल मनहूस मारी, जल्दी जल्दी हाथ चला ले, आज शाम को मेहमान आने वाले हैं, अभी तक सब्जी भी नहीं लेकर आई। चल ऐसा कर बर्तन धो के मछली ले आ, आज हुस्ना को देखने कुछ लोग आ रहे हैं। मैं जल्दी जल्दी सारे किचन का काम निपटा रही थी, तभी मामी आकर सर पर चिल्लाने लगी। ये सिलसिला तो पिछले 3-4 महीने से जारी था। हुस्ना को देखने कब से लोग इस घर में आ रहे थे, लेकिन उसकी काली रंगत की वजह से अक्सर ही लोग रिजेक्ट करके चले जाते। ऐसे में मामी मुझे उनके सामने आने भी नहीं देती थी। बर्तन धो के मैंने मामी से पैसे लिए और मछली बाजार चली आई। लेकिन ये क्या, शाम हो जाने की वजह से सारी ही दुकानें बंद हो चुकी थी। फिर मुझे याद आया, सड़क के दूसरी तरफ कच्ची बस्ती में भी मछली बेचने वाले लोग बैठे रहते थे। गरीब होने की वजह से वो अपनी दुकानें जल्दी बंद नहीं करते थे। अब मैं उसी तरफ जा रही थी, तभी सामने 2-3 मछली की दुकानें नजर आने लगी। लेकिन अचानक ही बीच रास्ते में एक औरत मुझसे टकरा गई। काले लिबास में मलबूस नकाब पोश औरत जो गौर से मुझे देखे जा रही थी। उसकी खौफनाक आंखों से ना जाने क्यों मैं खौफजदा सी हो गई। फिर वो मेरे कान में आकर सरगोशी करते हुए कहने लगी, इन दुकानों से नहीं बल्कि एक दूसरी दुकान से मछली खरीदो, बहुत अच्छी और बड़ी बड़ी मछली है उसके पास। मैं सन्नाटे में रह गई, भला उसे क्या पता कि मैं यहाँ मछली खरीदने आई हूँ। फिर उसके बार बार कहने पर मैं उसी तरफ चली गई जहाँ पर सिर्फ एक ही मछली की दुकान थी। जब मैंने मछली वाले से मछली खरीद कर पैसे देने चाहे तो उसने पैसे लेने से साफ इनकार कर दिया। कहने लगा, इसे पकाकर जब खाओगी तो मेरी कीमत वसूल हो जाएगी। मैं हैरान थी कि भला उसने मुझे मुफ्त में मछली क्यों दे दी है। मैं दुकान वाले का शुक्रिया अदा करती जल्दी जल्दी घर लौट आई। मामी के दिए हुए पैसे मैंने अपने पास छुपा लिए। सोच रही थी कि उनसे अपना एक नया दुपट्टा खरीद लूंगी, क्योंकि मेरे सारे दुपट्टों में सुराख हो चुके थे। मामी देखते ही गुस्से से कहने लगी, इतनी देर में आई है कि अपने आशिक के साथ सैर सपाटे करने चली गई थी। वो हमेशा से ही मुझसे ऐसी बातें करती थी। मैं खामोशी से किचन में चली आई, जानती थी कि मछली पकाने की जिम्मेदारी मेरी ही है, इसलिए फिर उन मछलियों को साफ करने लगी। मछलियों को साफ करना भी इतना आसान ना था। खूब मेहनत के बाद आखिरकार मैंने सारी मछलियां साफ करके काट के अलग कर ली। लेकिन जैसे ही एक मछली काटने लगी तो अचानक ही उसके अंदर से एक चमकता हुआ हीरा जैसा कुछ नजर आया। मैं हैरान थी कि ये क्या चीज है। जैसे ही उस हीरे को बाहर निकाला तो मेरे होश उड़ गए। वो तो एक खूबसूरत अंगूठी थी। अंगूठी को देखकर मैं बेतहाशा खुश हो गई। फौरन उसे पानी से धोकर हाथ में पहन ली, ये जाने बिना कि उस अंगूठी को पहनकर मुझ जैसी यतीम और मजलूम लड़की की किस्मत बदलने वाली है। मेरा नाम रक्षंदा है। बचपन ही से मैं अपने वालिदैन का इंतकाल हो गया था। मैंने उनका उनका प्यार कभी अपनी जिंदगी में महसूस नहीं किया था, बल्कि मैं जानती ही नहीं थी कि माँ बाप की मोहब्बत क्या होती है। जब मैं सिर्फ 4 साल की थी तब अम्मी अब्बू के इंतकाल के बाद मामू मेरी उंगली पकड़कर अपने घर ले आए। मामी ने देखकर मुझे नाक मुंह चढ़ाया, क्योंकि उनके पहले से ही 2 बेटियां मौजूद थी। एक बार फिर से वो हामला थी। ऐसे में उनके ऊपर मैं एक जिम्मेदारी बन के आ गई। उनकी दोनों बेटियां तो बहुत लाडली थी, वो किसी काम को हाथ ना लगाती, लेकिन मामी ने मुझसे छोटी उम्र में ही काम लेने शुरू कर दी। कभी मेरे नन्हे हाथों से वो बर्तन धुलवाती, कभी पानी मंगवाती, कभी मुझसे पोछा भी लगवा लेती थी। मैं उनकी हर बात बिला चू चरा मान लिया करती थी। धीरे धीरे अब हर काम की जिम्मेदारी मेरे सर आ गई। लेकिन बुरा हो मेरी किस्मत का कि मामी को जब बेटा हुआ तो वो मुर्दा हालत में पैदा हुआ। इस चीज का जिम्मेदार वो मुझे ठहराती थी। नफरत से मुझे देखते हुए कहती थी, अरे अपने माँ बाप को खा गई, अब मेरे बेटे को भी खा गई मनहूस। क्यों लेकर आया आप इसे घर में। वो तो पहले ही दिन मुझे हाथ पकड़कर निकाल देना चाहती थी, लेकिन मामू ने उनके सामने हाथ जोड़ दिए। कहने लगे, ये मेरी मरी हुई बहन की निशानी है, इसलिए इसके साथ ऐसा ना करो, बस कोने में पड़ी रहेगी, इससे अपने घर के काम करवा लिया करना। मामी का चीखना चिल्लाना बचपन ही से मुझ पर था। अब मैं 19 साल की हो चुकी थी, लेकिन फिर भी उनकी आदत ना बदली। जवानी की दहलीज पर कदम रखने के बाद भी अंदर से मैं एक डरी सहमी वही 4 साला बच्ची थी। भले घर का काम हो या फिर बाहर का, वो मुझे ही भेजती थी बाहर चलते फिरते इंसानों से मुझे अजीब सा खौफ महसूस होता था। अभी तक अपनी इज्जत बचाकर मैं इंसानों की भीड़ में चल रही थी। कभी कभार दिल चाहता था कि मामी को कह दूं कि मुझे बाहर नहीं जाना। जिस तरह उनकी बेटियां घर में आराम से बैठी रहती हैं, इसी तरह मैं भी घर का काम करना चाहती हूँ। लेकिन बाहर चाहे सब्जियां खरीदना हो या फल फ्रूट, वो मुझे ही भेजती थी। आज फिर जब मछली लेकर आई तो उसमें से निकलने वाली अंगूठी को देखकर मैं हैरान थी। मेरे हाथ में वो अंगूठी बहुत खूबसूरत लग रही थी। अजीब सी चमक और जगमगाहट थी उसके अंदर। फिर शाम को मेहमान आ गए। मैंने ताजा सारी मछली तैयार करके एक बड़ी सी ट्रे में रख दी थी। उसकी खुशबू से पूरा घर महक रहा था। फिर मेहमानों के आते ही मैंने सारे लवाजिमात उनके सामने रख दिए। हुस्ना गुलाबी रंग का जोड़ा पहनकर मेहमानों के सामने बैठी थी। उसने कुछ मेकअप ज्यादा ही कर लिया था, इसलिए अपनी उम्र से बड़ी दिखाई दे रही थी। मैं खामोशी से सारा सामान रखकर किचन में आ गई और किचन में बाकी पड़े हुए बर्तन धोने लगी।
لیکن پھر میں حیران رہ گئی جب کچن میں آتے ہی مامی نے میرے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ میں اس تھپڑ کی وجہ نہ سمجھ پائی، آنسو بھری نظروں سے انہیں دیکھنے لگی تو وہ چیختے ہوئے کہنے لگی، ڈائن میری بیٹی کا نصیب کھانا چاہتی ہے۔ میں حیران پریشان یہ جاننے کی کوشش کر رہی تھی کہ آخر بات کیا ہے، تبھی وہ خود ہی کہنے لگی، وہ مہمان میری بیٹی کے بجائے تجھے پسند کر کے چلے گئے۔ پہلے ہی تو سانپ بن کر میرے گھر میں بیٹھی اور اب ناگن کی طرح ڈسنا شروع کر دیا، تجھے آج ہی میں اس گھر سے نکال دیتی ہوں۔ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکالنے لگی، لیکن اچانک ہی ماموں نے انہیں تھام لیا، کہنے لگے، کیسی پاگلوں جیسی باتیں کرتی ہو، تمہاری بیٹی میں کوئی کمی نہیں ہے، اسے رشتوں کی کمی نہیں ہے، وہ لوگ گھٹیا تھے جو رشتہ کسی اور کا لے کر آئے اور پسند کسی اور کو کر کے چلے گا، اس میں رخشی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ماموں نے بمشکل انہیں قابو کیا تھا، لیکن میں 2 گھنٹے تک روتی رہی۔ روتے روتے میں نے سارے گھر کا کام سمیٹا اور اپنے اس اسٹور نما کمرے میں چلی آئی۔ اس رات میں نے کھانا بھی نہیں کھایا اور ایسی بھوکی سو گئی۔ روتے روتے اچانک ہی میری نظر انگوٹھی پر پڑی، اس کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی تھی۔ اس پر نظر جمائے جمائے میں گہری نیند کی آغوش میں چلی گئی، لیکن دوسرے دن جیسے ہی میں اپنا بستر سمیٹنے لگی تو اچانک میری نظر تکیے کے نیچے رکھے سرخ گلابوں پر پڑی۔ میں حیران تھی کہ یہ گلاب کے پھول یہاں کہاں سے آئے۔ مجھے شروع سے ہی گلاب کے پھولوں سے بہت محبت تھی، بے اختیار میں انہیں چھو کر دیکھنے لگی، کل والی ساری اداسی دور ہو گئی۔ اب میں اپنے اندر ایک نئی امنگ محسوس کر رہی تھی۔ پھر اس دن میں سبزی لینے گئی تو مجھے ایسے لگا جیسے کوئی میرا پیچھا کر رہا ہو۔ میں بار بار پلٹ کر دیکھتی لیکن پیچھے تو کوئی بھی نہ ہوتا۔ میں حیران پریشان سبزی لے کر گھر لوٹ آئی، لیکن پھر اس رات سونے کے لیے کمرے میں گئی تو پہلے سے ہی اس تکیے کے نیچے سرخ گلاب موجود تھے۔ میں ساری رات ان پھولوں کی خوشبو محسوس کرتی رہی۔ کوئی تو ایسی انوکھی بات تھی جو مجھ سے چھپی ہوئی تھی۔ میں اس بات کو سوچ کر مسکرانے لگی کہ نہ جانے کون ہے جو یہ سرخ گلاب میرے تکیے کے نیچے رکھ دیتا ہے۔ اب تو جیسے ہر روز یہی ہونے لگا۔ اب مامی کی نفرت مجھ سے بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر ایک دن وہ ماموں سے کہنے لگی، مجھے لگتا ہے تمہاری بھانجی کے ہوتے ہوئے میری بیٹیوں کے رشتے نہیں ہوں گے، اس لیے میں پہلے اس کی شادی کرنا چاہتی ہوں۔ ماموں حیرت سے کہنے لگے، کیا تمہاری نظر میں کوئی رشتہ ہے؟ تو انہوں نے سر ہلا دیا، کہنے لگی، ہاں میرا ایک کزن ہے، 2 سال پہلے اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا تھا، اس کا ایک بیٹا ہے، اس سے تمہاری بھانجی کا نکاح پڑھا دیتی ہوں۔ ماموں حیرت سے کہنے لگے، لیکن اس سے بہتر رشتہ مل سکتا ہے، تم ایک شادی شدہ مرد سے اس کی شادی کیوں کر رہی ہو؟ ابھی تو اس کی عمر بھی بہت کم ہے۔ مامی کہنے لگی، یہ میری بیٹیوں کا حق کھاتی ہے، اس لیے میں بھی اس کی زندگی برباد کر کے رہوں گی، اس کی شادی اسی شادی شدہ مرد سے کروں گی۔ میں جانتی تھی کہ ماموں مامی کے آگے کس قدر مجبور ہیں۔ اب میں بے تحاشا رونے لگی کہ آخر مجھ پر اتنے ظلم کیوں ہو رہے ہیں، مامی کس جنم کا بدلہ لے رہی ہیں مجھ سے۔ لیکن میرا رونا کسی نے بھی نہ دیکھا اور مامی نے میرا رشتہ زبردستی اسی شادی شدہ آدمی سے طے کر دیا۔ پھر اس دن میں گھر کا سامان لینے باہر گئی تو اچانک ہی کسی نے مجھے آواز دی۔ جو ہی پلٹی تو حیران رہ گئی، سامنے ایک عورت کھڑی تھی، وہ مجھے اپنے پاس بلا رہی تھی۔ میں اس عورت کو دیکھ کر سوچنے لگی کہ اسے میں نے کہیں دیکھا ہے، پھر یاد آیا کہ یہ اسی جنگل کی طرف ملی تھی جہاں سے میں نے مچھلی خریدی تھی۔ وہ عورت سرگوشی میں کہنے لگی، تم بہت اچھی لگتی ہو مجھے، میں تمہارے لیے رشتہ لے کر آؤں گی۔ میں حیرت سے اس کی شکل دیکھتے ہوئے کہنے لگی، لیکن میری تو شادی ہونے والی ہے، لیکن تم اس شادی سے خوش نہیں ہو۔ اس عورت نے اتنی اچانک کہا کہ میں حیرت سے اس کی شکل دیکھتی رہ گئی۔ پھر وہ کہنے لگی، اگر یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تو میرے ساتھ چلو، میں تمہاری اپنے بیٹے سے شادی کرواؤں گی، وہ بہت خوبصورت ہے، لیکن میں کسی کو دیکھے بنا کیسے اس سے شادی کر سکتی ہوں۔ اب میں حیران پریشان اس سے کہنے لگی، تبھی وہ دھیمے لہجے میں کہنے لگی، جو تمہارے تکیے کے نیچے ہر روز لال گلاب رکھتا ہے وہی میرا بیٹا ہے۔ یہ کہہ کر ایک دم وہ پلٹی اور یہاں سے چلی گئی، جبکہ میں بت کی طرح کھڑی رہ گئی۔ اگر اس کا بیٹا مجھ سے چوری چھپے میرے تکیے کے نیچے گلاب رکھتا ہے تو مجھ سے کتنی محبت کرتا ہوگا۔ اب میں اپنے من میں خوش ہو گئی، خوشی خوشی گھر لوٹی، لیکن مامی نے میرے چہرے کی خوشی دیکھ لی۔ وہ اپنی بیٹی سے سرگوشی میں کہنے لگی، میں اس کی خوشیوں کو آگ لگا دینا چاہتی ہوں، لیکن یہ ابھی بھی مسکرا رہی ہے، پتا کرو کہ آخر ایسا راز کیا ہے۔ میں نے ان کی یہ سرگوشی سن لی تھی۔ تبھی حسنا کہنے لگی کہ اس کے ہاتھ میں ایک چمکتی ہوئی انگوٹھی ہے، جب سے اس نے یہ انگوٹھی پہنی ہے تبھی سے دھیمے دھیمے ہر وقت مسکراتی رہتی ہے، نہ جانے ایسا کیا راز ہے۔ تبھی مامی نے مجھے اپنے پاس بلایا، کہنے لگی، یہ انگوٹھی اتار کر مجھے دو۔ میں انگوٹھی کسی قیمت پر انہیں نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن تبھی انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر بری طرح جھنجھوڑا، کہنے لگی، یہ ضرور تو نے میری الماری سے چوری کی ہوگی، ورنہ تیرے پاس اتنی قیمتی انگوٹھی کہاں سے آئی۔ انہوں نے جھٹ پٹ وہ انگوٹھی میری انگلی سے کھینچ کر اتار، لیکن اچانک ہی انگوٹھی نیچے گری اور اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ انگوٹھی غائب ہو گئی۔ حسنا سمیت مامی بھی پھٹی پھٹی نگاہوں سے زمین کی طرف دیکھ رہی تھی۔ مجھے بھی یقین نہ آیا کہ میری اتنی خوبصورت اور قیمتی انگوٹھی غائب ہو گئی۔ مجھے اس سے عجیب قسم کا لگاؤ ہو گیا تھا۔ میرا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر مامی کہنے لگی، اچھا ہوا، اس کے ساتھ تو ایسے ہی ہونا چاہیے۔
मैं किसी कीमत पर तुझे खुश नहीं देखना चाहती। मैं समझ गई कि वो मुझसे शदीद हसद करती हैं, लेकिन उस रात मैंने फैसला कर लिया था कि कुछ भी हो मुझे इस घर में नहीं रहना। मैं उस आदमी से शादी नहीं करूंगी। उस आदमी से शादी करने के बाद तो मेरी जिंदगी और भी जहन्नुम बन जाएगी, क्योंकि उसने अपनी पहली बीवी को जुल्म और ज्यादती करके मार डाला था और अब मेरी बारी थी। नहीं नहीं, मैं अपने साथ ये नाइंसाफी नहीं होने दूंगी। मैं फैसला कर चुकी थी। मैंने 2 जोड़े एक बैग में रखे और चोरी छुपे घर से निकल आई। मेरा रास्ता कौन सा था मुझे कुछ मालूम ना था, लेकिन फिर मैं उसी तरफ चली आई जहाँ पर उस औरत ने मुझसे एक अजीब सी बात कही थी। मैं उस औरत को ढूंढती ढूंढती उसी दरख्त के नीचे आकर खड़ी हो गई। अभी थोड़ी देर हुई थी कि अचानक दूर से एक बूढ़ा फकीर आता हुआ दिखाई दिया। उसे देखकर मैं डर गई, क्योंकि उसका हुलिया अजीब सा था। वो मेरे पास आकर रुका, कहने लगा, लड़की, रात के खौफनाक अंधेरे में इस आसेब ज़दा जगह पर क्या कर रही हो? रात में यहाँ पर जिन भूत घूमते हैं। वो मुझे बुरी तरह डरा रहा था। मैं रोते हुए कहने लगी कि जिनके पास कोई ठिकाना ना हो जिंदगी का कोई आसरा ना बचा हो, अगर जिन भूत उठाकर ले जाए फिर भी मुझे कोई गम नहीं। अब बूढ़ा फकीर हैरान था, कहने लगा, क्या सचमुच तुम जिन्नात की दुनिया में जाना चाहती हो? मैंने तो उससे ऐसे ही बात कह दी थी, लेकिन अचानक उस बूढ़े फकीर ने एक तरफ इशारा किया, कहने लगा, सीधा उस दरख्त के पीछे चली जाना। वहाँ पर तुम्हें एक घर नजर आ जाएगा। वो महफूज घर है, वहाँ तुम्हें पनाह मिल जाएगी। ये कहकर वो दूर अंधेरे में गायब हो गया। मैं यहाँ ज्यादा देर तक खड़ी नहीं रहना चाहती थी, इसलिए तेज तेज कदमों से चलती हुई उसी दरख्त के पास पहुंच गई। लेकिन जैसे ही उसके पीछे जाकर देखा तो हैरान रह गई। वहाँ पर एक खूबसूरत घर बना हुआ था। उस घर को देखकर ऐसे लगता था जैसे किसी शहजादे ने अपने लिए बनाया हो। लेकिन अचानक ही जो औरत उस घर से निकली, उसे देखकर मैं हैरान रह गई। ये तो वही औरत थी। फिर वो औरत मुझसे कहने लगी, आखिर मेरे बेटे की मोहब्बत तुम्हें यहाँ खींच लाई। देखो, मैं उसे तुम्हारे सामने नहीं आने देना चाहती, कहीं तुम उससे डर ना जाओ, लेकिन अब तुम खुद चलकर यहाँ आई हो तो मैं तुम्हें खुशामदीद कहती हूँ। ये कहकर उसने मेरा हाथ थामा, मुझे अपने खूबसूरत घर में ले गई। ये घर था या कोई महल? उसने मुझे कमरे में बिठाया, खुद मेरे लिए शरबत लेकर आ गई। अब मैं यहाँ अजीब सा महसूस कर रही थी, क्योंकि यहाँ पर अजीब सी बू आ रही थी। मुझसे ज्यादा देर बैठा नहीं जा रहा था। फिर वो औरत मुझे बेचैन देखकर कहने लगी, मैं अभी अपने बेटे को बुलाती हूँ, उसे देखकर तुम खुश हो जाओगी। वो भी तुम्हें बहुत चाहता है, तुम्हें पसंद करता है। वो औरत कमरे से चली गई, लेकिन अचानक ही भारी कदमों की चाप उभरी और कोई अंदर आया। उसे देखकर मैं बुरी तरह डर कर खड़ी हो गई, क्योंकि काले लिबास वाला चादर में उसका छुपा चेहरा मुझे दहशत ज़दा करने के लिए काफी था। उसका चेहरा मुकम्मल नजर नहीं आ रहा था, लेकिन आंखों से मेरे लिए मोहब्बत छलक रही थी। मैं खौफजदा लहजे में उससे पूछने लगी, कौन हो तुम? वो मुस्कुरा कर कहने लगा, वही कैदी जिसे तुमने आजाद किया था। मैंने कब आजाद किया? मैंने किसी को आजाद नहीं किया। मैंने उल्टा उसी से सवाल कर डाला। मेरी घबराहट पर वो कहने लगा, डरो मत, मैं तुम्हें खा नहीं जाऊंगा। दरअसल बहुत सालों से मैं कैद में रह रहा था, लेकिन अचानक आजादी मिली तो अपनी खुशी पर काबू ना रख सका, और मुझे आजादी देने वाली मेरी मसीहा तुम हो। अब मेरे चेहरे पर शदीद उलझन थी, तो वो मेरी उलझन दूर करते हुए कहने लगा, दरअसल मैं एक इंसान नहीं बल्कि एक जिन्नात हूँ। तुम्हें ये जानकर हैरानी होगी कि तुम इस वक्त हमारे महल में खड़ी हो। उसकी बात पर मैं शदीद खौफजदा हो गई। दिल चाह रहा था कि अभी इस घर से भाग जाऊं। यकीन नहीं आ रहा था कि मैं इस वक्त जिन्नात के घर में खड़ी हूँ। मुझे यूं डरता हुआ देखकर वो जिनजादी भी मेरे बराबर में आकर खड़ी हो गई। फिर कहने लगी, अरे घबराने की जरूरत नहीं, हम दोनों माँ बेटे हैं। ये मेरा बेटा है, मेरा शहजादा। लेकिन एक शैतान आमिल ने इसे एक अंगूठी में कैद कर दिया था। उस अंगूठी को समंदर में फेंक दिया, लेकिन मैं मुसलसल उस अंगूठी पर अमल करती रही। वो अंगूठी जहाँ भी जाती मुझे मालूम हो जाता कि वो अंगूठी कहाँ है, लेकिन उसे एक मछली ने निगल लिया और वो मछली एक इंसान के पास पहुँच गई। लेकिन जैसे ही तुमने मछली से उस अंगूठी को निकाला तो मेरा जिनजात बेटा भी आजाद हो गया। इस पर मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ। फिर वो जिनजात कहने लगा, लेकिन इस खूबसूरत लड़की को देखते ही मैं इस पर आशिक हो गया था। ऐसे लग रहा था जैसे मेरे मन की मुराद हासिल हो गई। अब मैं बुरी तरह पछता रही थी। मैं तो इन दोनों जिनजात माँ बेटे के दरमियान फंस गई थी। यहाँ से भागने की राहें तलाश करने लगी, लेकिन जिनजात की अगली बात ने मेरे होश उड़ा दिए, जब वो अपनी माँ से कहने लगा, ये सारी जिंदगी हमारे साथ रहेगी, क्योंकि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, कभी इसे किसी दूसरे का ना होने दूंगा। लेकिन उसकी माँ इस बात पर नाराज दिखाई देने लगी। वो गुस्से से कहने लगी, लेकिन मैं इस लड़की की मदद करना चाहती हूँ।
हूँ क्योंकि इसने तुम्हें आजाद करवाया है। ऐसे में तुम इसे परेशान मत करो, पहले भी तुम कई आदमजादियों की वजह से बहुत मुसीबतों का शिकार हो चुके हो। ऐसे में मैं अब फिर तुम्हें इस मुश्किल में मुब्तला नहीं होने दूंगी। वो दोनों माँ बेटा न जाने क्या बातें कर रहे थे, लेकिन मैं यहाँ से भाग जाना चाहती थी, पर मेरे पास कोई राह फरार ना थी। लेकिन एकदम से जिनजाद अपनी माँ से कहने लगा, ठीक है माँ, अगर इस लड़की का मुझसे पीछा छुड़ाना चाहती हो तो मुझे एनी के पास जाने दो। वो तो अपनी मर्जी और खुशी से मेरे साथ जिंदगी गुजारना चाहती थी, फिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? अब वो उसके सामने हाथ जोड़े खड़ा था। मैं हैरान थी कि ये किसके बारे में ऐसी बात कर रहा है। तभी उसकी माँ नरूठेपन से कहने लगी, लेकिन वो भी तुम्हारे अमल की वजह से तुम पर मर मिटी थी। जैसे ही अमल का असर खत्म हुआ वो फिर से अपने घर वालों के पास चली गई। अब ये एनी कौन थी? मैं उसके बारे में जानना चाहती थी, लेकिन मेरी हिम्मत ही ना हुई कि दोनों माँ बेटे से कोई सवाल करूं। अब मैं रात में हिम्मत करके उसी कमरे में लेट गई थी, लेकिन मेरा इरादा था कि सुबह जैसे ही रोशनी होगी मैं इस घर से भाग जाऊंगी। जैसे ही आधी रात हुई तो मुझे अचानक से कानों में बांसुरी की आवाजें आने लगी, जैसे कोई गमगीन कैफियत में मुब्तला होकर बांसुरी बजा रहा हो। मैं खिड़की से खड़ी होकर देखने लगी तो वो जिनजात था जो मुसलसल रोते हुए बांसुरी बजाए जा रहा था। अब मैं खुद को रोक ना सकी। थोड़ी देर में मैं उसके सामने पहुंच गई। वो गमगीन लहजे में कहने लगा, मैं आजाद हुआ तो मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे सामने एनी खड़ी हो। जब भी तो तुम्हें देखते ही तुम पर आशिक हो गया। एनी कौन थी? मैं हैरत से उससे पूछने लगी। तभी वो गमजदा लहजे में कहने लगा, थी वो एक परियों जैसी खूबसूरत लड़की जिसे देखते ही मैं आशिक हो गया था। क्या वो बहुत खूबसूरत थी? मैं हैरत से उससे पूछने लगी। उसने इस बात में सर हिलाया, फिर कहने लगा, बहुत सालों पहले की बात है जब मैं और मेरी माँ इंसानों की दुनिया में रहा करते थे। मेरे जिनजात बाप से एक गलती हो गई थी। इसी वजह से मुझे और मेरे पूरे खानदान को जिन्नात के सरदार ने अपने कबीले से निकाल दिया था। फिर हमें इंसानों की दुनिया में खाली घर नजर आया। हम वहीं पर रहने लगे। अम्मा अब्बा ने मुझे समझाया था कि कभी खुद को इंसानों के सामने जाहिर न करना, वरना यहाँ पर रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो घर बहुत खूबसूरत था, जैसे कोई बंगला हो। हम तीनों वहाँ बड़े आराम से रह रहे थे क्योंकि वो पूरा घर खाली पड़ा था। लेकिन मैं नहीं जानता था कि इंसानों की दुनिया में आके मेरे साथ बहुत कुछ अजीबो गरीब होने वाला है। धीरे धीरे मैं जवान हो रहा था। मोहल्ले पड़ोस में सरगोशियां सुनाई देती कि इस बंगले से पुरस्रार सी हरकतें महसूस होती हैं, जैसे आसेब का बसेरा हो। हम इंसानों की बातें सुनकर हंसते और हैरान होते हैं कि हम तो उन्हें कोई तकलीफ भी नहीं पहुंचाते, कुछ कहते भी नहीं हैं, फिर वो हमारे बारे में ऐसी बातें क्यों करते हैं। फिर मेरी माँ जिनजादी एक दिन हम दोनों से कहने लगी कि हमें एहतियात करनी चाहिए। इसके अलावा हमारे पास कोई रहने का ठिकाना भी नहीं है। ऐसा ना हो कि ये इंसान किसी आमिल वगैरह को बुलवा कर हमें यहाँ से निकलवा दे। इस बात पर हम दोनों भी परेशान हो गए। फिर मैं और ज्यादा एहतियात करने लगा। एक दिन आधी रात को मैं उस बंगले की सबसे ऊपर वाली मंजिल पर हवा में सांस लेने के लिए खड़ा था, लेकिन अचानक मेरी नजर सामने वाले घर पर पड़ी। उसकी खिड़की में एक लड़की खड़ी थी, लंबे लंबे स्याह बाल। वो खिड़की में से झांक कर न जाने किसे तलाश कर रही थी, लेकिन मेरी नजरें उसके हसीन चेहरे से हट ना सकी। वो बेइंतहा खूबसूरत थी। चांदनी रात की चांदनी उसके हसीन चेहरे पर पड़ती हुई उसे बेतहाशा खूबसूरत बना रही थी। मैं उसे देखे गया इतना गौर से कि अचानक उसे मेरी नजरों का एहसास हो गया। वो मुझसे बेखबर इधर उधर देखने लगी कि आखिर उसे कौन इतने गौर से देख रहा है। वो नहीं जानती थी कि उसे देखने वाला एक जिनजात है। फिर मैं उससे लुत्फ अंदोज होने लगा। जब भी वो आधी रात को छत की खिड़की पर खड़ी होती, उदासी से इधर उधर देखने की कोशिश कर रही होती, तो मैं फौरन से उसे देखने के लिए छत पर पहुंच जाता। उसे मेरी नजरों का एहसास था, लेकिन मेरा वजूद उसे दिखाई ना देता। जाहिर है कि मैं एक जिनजात था। अब मेरा इश्क मेरे अंदर जोश मारने लगा। मैं खुद को उसके सामने जाहिर करना चाहता था। फिर जैसे ही एक दिन उसके कमरे में खुद को हाजिर किया तो मैंने एक अमल किया जिससे मैं ये जान गया कि ये लड़की एक मजलूम लड़की थी, गरीब और मिस्कीन। उसे पालने वाले उसके चाचा और चाची थे, क्योंकि वो उस पर बहुत जुल्म और ज्यादती करते थे। इसलिए वो उस स्टोर नुमा कमरे की खिड़की पर खड़े होकर बाहर के नजारे करती थी। वो इस घर की तीसरी मंजिल पर रिहाइश पजीर थी। पूरा दिन घर का काम काज करती, फिर रात में अपने कमरे की खिड़की में खड़े होकर बाहर झांकती थी। उसे घर से बाहर जाने की इजाजत भी ना थी। अब मैं चोरी छुपे उसके कमरे में रहने लगा, बिना किसी आवाज, बिना किसी जुम्बिश के। जब जब वो बिस्तर पर सोई होती तो मैं धीरे धीरे उसकी आंखों पर हाथ रखता, उसके बालों को सहलाता। ऐसे में वो चौंक कर इधर उधर देखती थी। काली स्याह आंखों में खौफ की परछाइयां लहराने लग जाती। ऐसे में ये
منظر اور بھی دلکش ہو جاتا. مجھے اس چوہے بلی کے کھیل میں مزہ آ رہا تھا. میں ہر وقت اسے ایسے ہی دیکھنا چاہتا تھا. پھر اس کے گھر والے اسے اینی کے نام سے پکارتے ہوئے اسی کمرے میں آ جاتے اور بار بار اینی سے کہتے کہ تم اس گند کچرے والے کمرے میں کیسے رہ لیتی ہو. دیکھو یہاں سے عجیب سی بو آتی ہے. مجھے بھی احساس ہوا واقعی اس کا کمرہ سب سے زیادہ گندا کمرہ ہے. وہ ہر وقت اداس رہتی تھی. شاید ماں باپ کو کھونے کے بعد اس کی زندگی بہت بدل گئی تھی، لیکن میں اس کی زندگی میں رونق بکھیرنے آیا تھا. اس دن وہ کچن میں کام کر رہی تھی جب میں اس کے برابر میں کھڑا تھا. کسی کو میری موجودگی کا علم نہ تھا. میں نے دیکھا وہ مچھلی بنا رہی تھی، لیکن اس کے پاس ایک پیاری سی سفید رنگ کی بلی آ کر بیٹھ گئی. وہ مچھلی کے چھیچڑے اس بلی کے آگے ڈالنے لگی. بڑے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیر رہی تھی. وہ ایک درد دل رکھنے والی لڑکی تھی، لیکن جیسے ہی مچھلی پکا کر رکھی اسے اس کا ایک ٹکڑا بھی نہ ملا. مچھلی وہ بڑے شوق سے کھایا کرتی تھی. حسرت سے کھانے کی ٹیبل کی طرف دیکھنے لگی. یہ دیکھ کر میرے دل میں خیال آیا کہ میں دنیا جہان کی خوشیاں اس کے قدموں میں رکھ دوں گا. پھر اس رات وہ کمرے میں گئی تو کاغذ میں لپٹی ڈھیر ساری مچھلی میں نے اس کے کمرے میں رکھ. مچھلی کی خوشبو سے پورا کمرہ مہک رہا تھا. وہ مزے لے کر مچھلی کھانے لگی. اس کے چہرے پر ایک عجیب سی خوشی چھا گئی. اس دن وہ مسکراتی ہوئی اور بھی حسین لگ رہی تھی. وہ بار بار اپنے آپ سے کہتی اتنا بڑا احسان مجھ پر کس نے کیا، کس نے میرے دل کی خواہش کو جان لیا. اس رات اس کی آنکھوں میں خوشی کی چمک. پھر دھیرے دھیرے میں اس کی مدد کرنے لگا. جب بھی اس کی آنکھوں میں کسی چیز کی خواہش ہوتی تو میں پہلے ہی جان لیتا. چپکے سے وہ چیز اس کے کمرے میں رکھ دیا کرتا. پہلے تو وہ ان باتوں پر گھبرا جاتی، لیکن دھیرے دھیرے خوش ہونے لگی. کبھی کسی کپڑے کی خواہش کرتی، کبھی کسی ہار کی یا پھر کسی کھانے کی چیز کی. میں اس کی ہر خواہش اس کے سوچنے سے پہلے پوری کر دیتا تھا. اب اسے بھی میری موجودگی کا کچھ اندازہ ہو چلا تھا. پھر ایک دن وہ سوئی پڑی تھی جب میں نے خود کو اس کے سامنے ظاہر کر لیا. ایک دم سے اس نے آنکھیں کھولی اور مجھے اپنے سامنے دیکھ کر خوفزدہ ہو. وہ پہلے مجھے کوئی اوباش انسان سمجھ رہی تھی جو چپکے سے اس کے کمرے میں آ گیا ہو، لیکن جب میں نے اسے حقیقت بتائی کہ میں ایک جن زاد ہوں جو آج سے نہیں پچھلے کئی سالوں سے تم سے محبت کرتا آ رہا ہوں، تو وہ میری بات سن کر حیران رہ گئی. اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی مدد کرنے والا ایک جن زاد بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، اچانک ہی کمرے کا دروازہ کھول کر کوئی تیزی سے اندر آیا. وہ اس کا چاچا تھا. میں بھول گیا کہ اس کا چاچا ایک عامل تھا. عامل نے میری موجودگی کو اس کمرے میں بھانپ لیا. تبھی اس کی بیوی زور زور سے چیختے ہوئے کہنے لگی مجھے پہلے ہی شک تھا، ہمارے گھر میں کچھ غیر فطری حرکتیں ہو رہی ہیں. جبھی تو یہ ننھی شہزادی اتنی بند سور کر گھومتی ہے. دیکھو تو صحیح آدھی رات کو بال کھول کر کیسے بیٹھی ہے. اور باتیں کرنے کی آواز تو میں نے اس کمرے سے اپنے کانوں سے سنی ہے. اینی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، جبکہ میں بری طرح تیش میں آ گیا. ابھی تک وہ سب مجھے نہیں دیکھ پائے تھے، انہیں صرف اینی دکھائی دے رہی تھی. ظاہر ہے میں ایک جن ذات تھا، ہر کسی کو دکھائی نہیں دے سکتا تھا. لیکن اس عامل نے اچانک عمل کرنا شروع کیا. وہ سمجھ گیا کہ اس گھر میں ایک جن ذات کا آنا جانا ہو گیا ہے، لیکن میں ہر قیمت پر اپنی محبت کو حاصل کرنا چاہتا تھا. اینی کو انہوں نے زبردستی اس کمرے سے نکال دیا اور مجھے اس کمرے میں قید کر دیا. پھر دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے مجھ پر ایک ایسا عمل کیا جس کے کرنے سے میں ایک انگوٹھی میں قید ہو گیا، اور پھر اس کے چاچا نے وہ انگوٹھی ایک سمندر میں پھینک دی. اس کے بعد مجھے اینی کے بارے میں کچھ خبر نہ تھی، لیکن جب مجھے ایک مچھلی نے نگل لیا، وہ بھی انگوٹھی کی صورت میں، تب تم نے مجھے آزاد کروایا. تمہارا مجھ پر احسان ہے، لیکن تمہارے چہرے کی خوبصورتی اور معصومیت بالکل اینی کے چہرے جیسی تھی، اس لیے میں تم پر مر مٹا. لیکن جلد ہی حقیقت کی دنیا میں لوٹ آیا. مجھے پتا چلا کہ اتنے سالوں کے بعد میں انسانوں کی دنیا میں واپس آیا ہوں. نہ جانے میری محبت کہاں ہو. جب میں اینی کا پتہ کرنے اس بنگلے میں گیا تو پتا چلا کہ کئی سال پہلے اس کی شادی ہو گئی. اس کا شوہر نہ جانے کہاں ہے، لیکن میرا دل ٹوٹ گیا. میں نے اس سے ٹوٹ کر عشق کیا تھا، لیکن میرا عشق ادھورا رہ گیا. وہ آنسو بہاتے ہوئے اپنی غمگین داستان سنا رہا تھا. میں حیرت سے اس جن ذات کا چہرہ دیکھ رہی تھی. کیا کوئی جن ذات کسی لڑکی سے اس قدر سچی محبت کر سکتا ہے؟ میں اس بات پر حیران تھی. اس نے روتے روتے پھر سے بانسری بجانی شروع کر دی، لیکن میں جو یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے جن ذات کی محبت نے مجھے جکڑ لیا ہو. نہ جانے کیوں میں ان دونوں ماں بیٹے کے ساتھ رہنا چاہتی تھی. پھر جن ذات کہنے لگی کہ تمہارا باپ کہاں ہے، کیا وہ تمہارے ساتھ نہیں رہتا؟ تو وہ اداسی سے کہنے لگا قبیلے میں بہت بڑی جنگ ہو گئی تھی، اس میں میرا باپ مارا گیا، لیکن میں اس وقت قید میں تھا، اس لیے مجھے پتا نہ چلا کہ میرے باپ کے ساتھ کیا ہوا تھا. اب میں اپنی ماں کے ساتھ اسی گھر میں رہتا ہوں. ہمیں اس جنگل میں رہنا پسند ہے کیونکہ یہاں پر ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے. اب میں ان دونوں کے ساتھ اسی گھر میں رہ رہی تھی، لیکن مجھے کوئی ڈر نہ تھا. وہ جن زادی تو مجھے گھر
سے باہر قدم بھی نہ رکھنے دیتی تھی۔ پھر ایک دن میں ان دونوں سے کہنے لگی، آپ دونوں میرے ساتھ اس جنگل میں رہنے کے بجائے انسانوں کی دنیا میں جا کر رہیں۔ میں بھی ایک اچھی زندگی کا مزہ لینا چاہتی ہوں، کیونکہ میری پوری زندگی دکھ بھری ہے، میں نے خوشی کا ایک لمحہ بھی نہیں جیا، اس لیے میں بھی دوسرے لوگوں کی طرح اپنی زندگی کو جنت بنانا چاہتی ہوں۔ تو وہ جنات کہنے لگا، تم ایک اچھی لڑکی ہو، اس لیے میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، چلو آؤ ہم مل کر انسانوں کی دنیا میں چلتے ہیں۔ پھر اس جن ذات کے خاندان کے ساتھ میں انسانوں کی دنیا میں رہنے لگی، ایک خوبصورت شہر میں، جہاں پر میں نے رہنے کے لیے ایک خوبصورت بنگلہ خرید لیا۔ جن زادے کی دی ہوئی دولت میری ساری زندگی کے لیے کافی تھی۔ جن زاد اور اس کی ماں نے خود کو انسانوں کے سامنے ظاہر نہیں کیا تھا۔ سارے محلے پڑوس کے لوگ میرے بارے میں باتیں بناتے تھے کہ اس بڑے سے بنگلے میں ایک امیر لڑکی اکیلی رہتی ہے، لیکن میں اکیلی نہ تھی۔ جنات اور اس کی ماں میری تنہائی دور کرنے کے لیے کافی تھے۔ پھر میں نے اس شہر میں اپنا بہت بڑا کاروبار شروع کر دیا۔ در حقیقت میں اپنی ایک اچھی زندگی بنانا چاہتی تھی۔ ایک دن کام سے لوٹ رہی تھی جب بیچ راستے میں نے دیکھا کہ ایک موٹا کالا سا آدمی اپنی نازک سی بیوی کو برے طریقے سے مار رہا تھا۔ دونوں پیدل ہی پیدل سڑک پر چل رہے تھے۔ مجھے یہ دیکھ کر حد سے زیادہ غصہ آیا۔ میں اس آدمی سے کہنے لگی، شرم آنی چاہیے جو بیچ راستے میں اس عورت پر ایسے ہاتھ اٹھا رہے ہو۔ میں نے دیکھا وہ لڑکی تو بے انتہا خوبصورت تھی، وہ رو رہی تھی۔ مجھے اس پر ترس آیا تو وہ آدمی کہنے لگا، یہ میری بیوی ہے، میں اس کے ساتھ جو چاہے سلوک کروں، یہ تمہاری بیوی ہے، لیکن میں بھی ایک خود مختار عورت ہوں، تمہیں ایسی حرکت کرنے نہیں دوں گی۔ تبھی میں نے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ گھر لے آئی۔ وہ لڑکی روتے ہوئے کہنے لگی کہ میری شادی زبردستی اس آدمی سے کر دی گئی، جبکہ میں کسی اور کو پسند کرتی تھی۔ یہ آدمی بہت ظالم ہے، مجھے ہر روز معمولی باتوں پر مارتا پیٹتا رہتا ہے۔ پھر میں اسے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی، کیا تمہارے ماں باپ نہیں ہیں؟ تم ان کے گھر کیوں نہیں چلی جاتی؟ تو وہ کہنے لگی، میرے ماں باپ نہیں ہیں، میں بچپن سے یتیم ہوں، چاچا کے گھر میں رہتی تھی، لیکن انہوں نے میری شادی اس ظالم انسان سے کر دی۔ مجھے اس کی کہانی سن کر دکھ ہوا۔ پھر اسے کہنے لگی، لیکن تم جس سے محبت کرتی تھی کیا اس کی شادی ہو چکی ہے؟ اس نے نظریں جھکا لی۔ پھر کہنے لگی، یہ تو میں نہیں جانتی کہ اس کی شادی ہو گئی ہے یا نہیں، لیکن میری وجہ سے اس کی زندگی بھی عذاب میں آ گئی تھی۔ میں جس سے محبت کرتی تھی وہ ایک انسان نہیں بلکہ ایک جن ذات تھا۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، میں بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ اس کی خوبصورت آنکھیں، لمبے لمبے بال، پھر میرے منہ سے بے اختیار نکلا، کیا تمہارا نام اینی ہے؟ وہ حیران ہو کر کہنے لگی، ہاں، لیکن آپ کو کیسے پتا؟ کیونکہ میں جس جن ذات سے یہ ساری کہانی سن چکی ہوں۔ اینی خوفزدہ نظروں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہنے لگی، تو کیا وہ یہیں پر موجود ہے؟ اسے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی میں اسے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی، نہیں، دیکھو اس جن ذات نے تم سے محبت کی تھی، لیکن وہ مجھے بھی پسند کرنے لگ گیا تھا کیونکہ میں تمہارے جیسی دکھتی تھی، لیکن وہ ابھی تک اپنی زندگی میں اکیلا ہے، تمہیں یاد کر کے ہر رات بانسری بجاتا ہے، اپنا غم دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں اسے مکمل تفصیل دے رہی تھی۔ اینی اداسی سے کہنے لگی، لیکن وہ ایک جن ذات تھا، میرا اور اس کا ملنا ناممکن تھا، لیکن میں یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ وہ ہمیشہ کے لیے قید میں چلا جائے۔ میرے عامل چاچا نے اسے ایک انگوٹھی میں قید کر دیا تھا، لیکن چاچی نے مجھ پر الزام لگایا کہ میں نے عملیات کر کے اس جن ذات کو اس گھر میں بلایا، اسی وجہ سے انہوں نے 3 دن بعد ہی میری زبردستی شادی ایک شادی شدہ آدمی سے کر دی۔ میری غلطی کی وجہ سے وہ جن ذات قید میں چلا گیا، میں اس پر بہت شرمندہ ہوں، تم شرمندہ مت ہو، میں آج بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتا ہوں جتنی پہلے کبھی کرتا تھا۔ اچانک ایک بھاری آواز سنائی دی، میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ جن ذات اپنی محبت اینی کو بہت پیار بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا تم میری زندگی میں واپس آنا چاہتی ہو؟ اس کی نظریں جھک گئیں، پھر وہ شرمندہ لہجے میں کہنے لگی، اب شاید میں کبھی تمہاری محبت پر اپنی رضامندی نہ دوں، کیونکہ میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ کیا تم میرے شوہر کو سدھار سکتے ہو؟ بس کسی طرح وہ میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے، میرے لیے زندگی آسان ہو جائے۔ بہت اداس ہو کر وہ جنات کو اپنی مشکلوں کا حل بتا رہی تھی۔ جن ذات نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ اس کے شوہر کو بالکل ٹھیک کر دے گا، وہ اس سے اتنی محبت کرے گا کہ اینی کی زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ اینی کی آنکھوں میں خوشی کی چمک تھی۔ ایک بار پھر سے اس نے جن ذات کا شکریہ ادا کیا جو اس کے لیے ایک مہربان فرشتے کے روپ میں آیا تھا۔ دوسرے دن میں اسے لے کر اس کے شوہر کے گھر چلی گئی، کیونکہ وہ بہت پریشان اپنے گھر میں بیٹھا تھا، شاید اس کی بیوی ماں بننے والی تھی، اس لیے۔ پھر میں اسے سخت لہجے میں کہنے لگی کہ آئندہ تم نے اس کے ساتھ
कोई ज्यादती नहीं करनी, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये मेरे लिए मेरी बड़ी बहन जैसी है। मैंने एनी के हाथों में बहुत सारे पैसे रखे। फिर उससे कहने लगी कि आज के बाद तुम्हें कोई भी तंगी परेशानी हो मुझे जरूर बताना। मैं उसे प्यार करके अपने घर लौट आई। अब मैं अपने आप को खुद में बहुत बड़ा महसूस कर रही थी। पहले की तरह यतीमी मजलूमी मुझसे काफी दूर जाकर सो गई थी। दिल चाहता था कि एक बार जाकर मामू से मुलाकात करके आऊं कि वो लोग कैसे रह रहे हैं, हुस्ना और जोया की शादी हुई है या नहीं। लेकिन फिर हिम्मत ही ना होती, कहीं सब लोग मेरे दामन को दागदार ना कर दें, क्योंकि मैं एक घर से भागने वाली लड़की थी जिसकी शादी की तारीख भी तय हो गई थी। फिर एक दिन वो जिनजादी कहने लगी कि अब मैं और मेरा बेटा यहाँ से जा रहे हैं, क्योंकि तुम्हारी जिंदगी भी आसान हो गई है और इससे पहले कि इंसानों की दुनिया में रहकर किसी को हमारे बारे में पता चले, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। वो शायद बहुत ज्यादा खौफजदा हो गई थी, क्योंकि इतने सालों से उसका जिनजाद बेटा कैद में था। मैं ये सोचकर परेशान थी कि उनके जाने के बाद मैं अकेली रह जाऊंगी। जब इस बात का जिक्र मैंने जिनजादी से किया तो वो कहने लगी कि तुम शादी कर लो। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गई। वो मुझे समझाते हुए कहने लगी कि मेरा जिनजाद बेटा तो तुम्हें देखकर तुम्हें पसंद करने लग गया था, लेकिन वो एक जिनजाद है और तुम किसी अच्छे इंसान को देखकर उससे शादी कर लो। तुम्हारी जिंदगी भी उसके साथ बहुत हसीन गुजरेगी। फिर मैं उदासी से कहने लगी, एक अकेली लड़की को देखकर कोई भी मुझसे शादी नहीं करेगा, सब यही समझेंगे कि ये लड़की खराब है। फिर जिनजादी कहने लगी, मैं तुम्हारी माँ बन जाती हूँ, इंसान का रूप बदल कर मैं तुम्हारा रिश्ता करवा देती हूँ। मैं हैरत से कहने लगी, क्या ऐसा मुमकिन है? तो उसने सर हिला दिया। कहने लगी, इंसानों के दरमियान अकेले रहना मुमकिन नहीं, इसीलिए तुम्हें शादी करना होगी। फिर जिनजादी ने एक औरत का रूप बदल लिया। वो मोहल्ले पड़ोस की औरतों के पास जाने लगी, लेकिन जाती वो हमेशा रात को थी। फिर उसने 2-3 औरतों से मेरे रिश्ते का कहा। सब औरतें आकर मुझसे पूछती कि पहले तो तुम इस घर में अकेली रहती थी, लेकिन अब ये औरत कौन आई है? मैं उनसे कहने लगी, ये मेरी दूर परी के रिश्तेदार हैं, मेरी खाला हैं। यूं उन्हें ये कहकर मुतमईन कर दिया। फिर एक औरत ने उन्हें रिश्ता दिखाया और वो रिश्ता देखने चली गई। वापस आकर मुझसे कहने लगी कि लड़के का अपना होटल है, हालात भी बहुत अच्छे हैं, तुम खुश रहोगी। उन्होंने ये कहकर उस लड़के के साथ मेरा रिश्ता तय कर दिया। अब वो लड़का अनजान था, लेकिन 1 महीने बाद ही मेरी उसके साथ शादी हो गई। उसका नाम सुहेल था। यूं मैं सुहेल के साथ खुशहाल जिंदगी गुजारने लगी। फिर जिन्नात अपनी माँ को लेकर उस घर से हमेशा के लिए चला गया। अब मैं अपने ससुराल रुखसत होकर चली गई, बल्कि इसी बंगले में रहने लगी, क्योंकि जिनजादी ने ये बंगला मुझे दे दिया था। फिर मेरा शौहर भी मेरे साथ इसी घर में रहने लगा। वो बार बार मुझसे पूछता कि तुम्हारी वो खाला कहाँ चली गई जिन्होंने रिश्ता करवाया था। मैं उसकी बात पर घबरा जाती कि कहीं उससे सच्चाई पता न चल जाए कि मेरी खाला असल में एक जिनजादी थी। अब मैं अपने शौहर के साथ खुश रहने लगी, लेकिन एक दिन मेरी बहुत ही ज्यादा तबीयत खराब हो गई तो मैं अस्पताल चली गई। वहाँ जाकर मुझे पता चला कि मैं हामला हूँ। अब मैं बहुत खुश थी, मेरा शौहर भी बेतहाशा खुश था। अब मैं बहुत एहतियात से अपनी जिंदगी के दिन गुजार रही थी। मैं नहीं चाहती थी कि मुझसे ये खुशी छिन जाए, इसलिए मैं कहीं बाहर आती जाती भी नहीं थी। लेकिन एक दिन जब मुझे डिलीवरी होने वाली थी तो मेरा शौहर घर पर मौजूद ना था। उस लम्हे मैं अकेली थी, मुझे बहुत डर लग रहा था। मैं मदद के लिए किसी को बुलाना चाहती थी, लेकिन मेरे आसपास कौन मेरी आवाज सुनता, क्योंकि मैंने ना तो कोई मुलाजिमा रखी हुई थी ना ही कोई चौकीदार। अब मैं फर्श पर गिरे बुरी तरह तड़प रही थी। तभी मैंने एक लंबी चौड़ी औरत को अपनी तरफ आते हुए देखा, लेकिन जब उसने मेरे सर पर हाथ रखा तो वो मुझे जानी पहचानी सी लगी, क्योंकि थोड़ी ही देर में एक लंबा चौड़ा नौजवान भी मेरे पास खड़ा था। वो सरगोशी में कहने लगा, तुम्हें कुछ नहीं होगा, हम तुम्हें अस्पताल पहुंचा देते हैं। ये कहकर उस औरत और उस अजनबी नौजवान ने मुझे अस्पताल पहुंचा दिया, लेकिन उनकी खुशबू मुझे जानी पहचानी सी महसूस हो रही थी। फिर अस्पताल जाकर मैंने खूबसूरत से बेटे को जन्म दिया। जब अपने बेटे को गोद में लिया तो वो बेहद हसीन था। उसे देखकर मैं बेतहाशा खुश हो गई। थोड़ी देर बाद मेरा शौहर आ गया, परेशानी से कहने लगा, जैसे ही मुझे खबर मिली कि तुम अस्पताल में हो तो मैं दौड़ा चला आया। मुझे माफ कर दो, इस हालत में मैं तुम्हारे साथ नहीं था। फिर मैंने उनसे कहा कि जो होना था वो हो गया, लेकिन वो फरिश्ते नुमा इंसान मुझे अस्पताल पहुंचा गए। मेरा शौहर हैरत से कहने लगा, वो कौन थे? मैंने अपने शौहर को तो उनकी हकीकत ना बताई, लेकिन मैं अच्छी तरह जानती थी कि आने वाले वो दोनों कौन थे। वो जिनजाद और उसकी माँ थे। जैसे कभी मैंने जिनजाद की मदद की थी, ऐसे ही आज वो मेरी मदद करने आ गया था। फिर मैं अपने बेटे को लेकर घर आ गई, लेकिन हैरत की बात तो ये थी कि मेरे बेटे के अंदर भी जिन्नात की कुछ ताकतें मौजूद थी। वो एक तरफ मुंह करके हंसता रहता था, जैसे कोई उसे बहला रहा हो। फिर एक रात मैं अपने कमरे में सोई हुई थी जब मैंने महसूस किया जैसे मेरे बच्चे को कोई गोद में लेकर उसे प्यार
کر رہا ہو. میں نے اسی عورت کا عکس دیکھ لیا تھا. میں اندر ہی اندر خوفزدہ ہو گئی، لیکن جیسے ہی مجھے سچائی پتہ چلی کہ یہ وہی جن زادی ہے جو میرے بچے کو پیار کرنے کے لیے آتی ہے، جس نے مجھے اپنے بیٹی بنا لیا تھا، تو میں بہت خوش ہو گئی. اب وہ عورت اکثر ہی میرے بیٹے کو سنبھالنے کے لیے آ جاتی. در حقیقت وہ عورت نہیں تھی بلکہ وہی جن زادی تھی. پھر ایک دن بیٹے کو لے کر شوہر کے ساتھ میں ماموں سے ملنے چلی گئی، کیونکہ مجھے ان کی بہت یاد آ رہی تھی. ان کے گھر کے حالات اچھے نہ تھے. حسنہ اور زویا کی شادی ہو گئی تھی. پھر مامی نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی تو میں نے انہیں معاف کر دیا. میں نے ماموں سے کہا کہ کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو اپنی اس بیٹی کو ضرور یاد کر لینا. مامی حیران تھی کہ میرے اتنے اچھے حالات کیسے ہو گئے. میں انہیں کیسے بتاتی کہ شاید انہی کی وجہ سے میری زندگی بدلی ہے. نہ وہ مجھے اس دن مچھلی لینے کے لیے مچھلی بازار بھیجتی، نہ مجھے وہ جن زادی ملتی عورت کے روپ میں. وہ مچھلی میرے لیے قسمت والی ثابت ہوئی، جس کے پیٹ میں سے وہ انگوٹھی نکلی جس میں اس کے بیٹے کی زندگی قید تھی. اب بھی اپنی زندگی میں ہونے والے اس واقعے کے بارے میں سوچتی ہوں تو یقین نہیں آتا کہ میرے ساتھ کوئی زندگی میں ایسا واقعہ پیش آیا ہے. مجھے صرف اس بات کا دکھ تھا کہ جن ذات کو اپنی محبت نہ ملی، وہ اپنی زندگی میں ادھورا رہ گیا. کاش اینی اس سے شادی کر لیتی، لیکن شاید وہ بھی اپنے بچے کی محبت میں مجبور ہو گئی تھی، تبھی تو اس محبت سے انکار کر دیا جو وہ جن ذات سے کرتی تھی. لیکن ابھی بھی میں جن ذات کے لیے دعا کرتی ہوں کہ وہ جہاں رہے خوش رہے، اس کی زندگی میں پھر کبھی کوئی دکھ نہ آئے.